बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहतरम नाज़रीन किराम, दारुल उलूम देवबंद के मोहतमिम व शेखुल हदीस हजरत मौलाना मुफ्ती अबुल कासिम नौमानी दामत बरकातुहुम ने उलमाए उम्मत और मिल्लत इस्लामिया के नाम एक दर्दमंदाना पैगाम जारी किया है। नाज़रीन किराम, हम आपको बताते चले, हमारे मुल्क हिंदुस्तान के अंदर इस वक्त एक फितना बड़ी तेजी के साथ पनप रहा है, जिसने पूरे मुल्क के अंदर बहुत सारे मुसलमानों के ईमान को खराब कर दिया है। जिस फितने का नाम है फितने शकीलियत। शकील बिन हनीफ ये महदवियत और मसीहियत का दावा कर रहा है और लोग इससे मुतासिर होकर अपने ईमान को खराब कर रहे हैं। इसी चीज को देखते हुए दारुल देवबंद के मोहतमिम व शेखुल हदीस हजरत मौलाना मुफ्ती अबुल कासिम नौमानी दामत बरकातुहुम ने उलमाए दीन के नाम और मिल्लत इस्लामिया के नाम एक बड़ा दर्दमंदाना पैगाम जारी किया है, जिस पैगाम को सुनना हम सभी के लिए बहुत जरूरी है। अभी पटना बिहार के अंदर हजरत मुफ्ती अबुल कासिम नौमानी दामत बरकातुहुम तशरीफ लाए थे और वहां पर तरबियती प्रोग्राम भी मुनक्किद हुआ था, जिसके अंदर हजरत वाला का दिलसोज बयान भी हुआ था। उसी प्रोग्राम के अंदर हजरत वाला का ये दर्दमंदाना पैगाम लोगों के सामने और उलमा के सामने पढ़कर सुनाया गया था। लिहाजा आप भी हजरत मोहतमिम साहिब के इस पैगाम को बगौर समाअत फरमाइए। अगर कोई साहिब इस पैगाम को हासिल करना चाहता है तो स्क्रीन पर दिए गए नंबर पर व्हाट्सएप पर मैसेज कीजिए, इंशाअल्लाह हजरत मोहतमिम साहिब का यह पैगाम आप तक पहुंचा दिया जाएगा। दर्दमंदाना पैगाम उलमाए उम्मत और मिल्लत इस्लामिया के नाम। अज अमीर मिल्लत नमूना असलाफ हजरत मौलाना मुफ्ती अबुल कासिम साहिब नौमानी दामत बरकातुहुम मोहतमिम व शेखुल हदीस दारुल उलूम देवबंद बमौका तरबियती व मुशावरती इजलास राब्ता मदारिस इस्लामी अरबिया बिहार बानवान तरबियती प्रोग्राम रद्द शकीलियत और तहफ़्फ़ुज़ ख़त्म नबूवत बमकाम जामिया मदनिया सुबुलपुर पटना बिहार। तहफ़्फ़ुज़ ख़त्म नबूवत व रद्द शकीलियत के इस फिक्र अंगेज और दर्द आफरी इजलास के जरिए ये पैगाम देना चाहता हूँ कि दीन व ईमान खुदाए वहाब की अता करदा सबसे बड़ी दौलत और हमारा सबसे अजीम सरमाया है, जिस पर सारी दीनी और दुनियावी कामयाबियों और सआदतमंदियों का दारोमदार है, जिसके बगैर इंसान का कोई मकाम और मर्तबा न दुनिया में है न आखिरत में। लिहाजा ऐसी मताए अजीज की हिफाजत, इस कदर दानी और निगहबानी हम सब का अव्वलीन फरीजा है। अगर ईमान की हिफाजत के लिए हमें कायनात की सारी दौलत लुटानी पड़े और हर तरह की कुर्बानी देनी पड़े तो हमारे लिए ये बहुत बड़ी सआदत और बेहतरीन सौदा होगा। बड़े ही दुख और अफसोस के साथ कहना पड़ रहा है कि जिस खतरनाक दौर से हम गुजर रहे हैं, ये वो दौर है जिसमें बातिल मुख्तलिफ शक्लों में हमारी इस मताए अजीज को लूटने और हमें ऐसी दौलत उज़्मा से महरूम करने की नापाक कोशिश कर रहा है। इससे कबल भी मैंने कर्नाटक के एक इजलास आम में अपना दर्दमंदाना पैगाम दिया था, जिसे आप हजरात ने अपने दिल की आवाज समझकर बहुत हद तक अपनी जिम्मेदारी का भी एहसास किया। आज फिर इस पैगाम को दोहराते हुए मजीद जोर आवरी और दर्दमंदी के साथ चंद गुजारिशात रखना चाहता हूँ। उम्मीद है आप हजरात पहले से ज्यादा इसकी अहमियत का एहसास करते हुए मिल्लत के दीन और ईमान की हिफाजत के लिए उठ खड़े होंगे। पिछले चंद सालों से ये अफसोसनाक खबरें मिल रही हैं कि मुल्क के मुख्तलिफ सूबों में खत्म नबूवत के अजीम और बुनियादी अकीदे पर डाका डालने वाले मुख्तलिफ फितने और ख़ास तौर पर शकीलियत का फितना बड़ी तेजी के साथ अपने पंजे गाड़ता नजर आ रहा है। मजीद दुख की बात यह है कि इस फितने की जद में दीनदार समझदार किस्म के दीनी और इल्मी घराने के अफराद भी आ रहे हैं और बाज़ दीनी और दावती जमातों से वाबस्ता अफराद भी बुरी तरह इस फितने का शिकार होकर इसके प्रचारक और दाई बनते नजर आ रहे हैं। अलियाज़ बिल्लाह। बिहार जैसा सूबा जहां बड़े बड़े असातिन इल्म पैदा हुए
جن کی بڑی دینی اور علمی خدمات ہے، آج ایسا صوبہ شکیلیت کے نرغے میں ہے، بلکہ اب تک کی معلومات میں ملک اور بیرون ملک میں جہاں کہیں اس فتنے کے سرغنہ قسم کے لوگ پکڑے گئے، ان کا تعلق زیادہ تر بہار کے کسی نہ کسی علاقے سے پایا گیا۔ لہٰذا علماء بہار کی یہ اولین ذمہ داری ہے کہ وہ ریاست بہار سے اس بدنما داغ کو ختم کر دیں اور اس کے تعاقب کے لیے اپنے تن من دھن کی بازی لگا دے۔ اسی طرح ملک کے دیگر صوبوں کی رپورٹیں بھی ہمارے پاس ہے، جہاں شکیلیت، گوہر شاہیت اور قادیانیت جیسے ایمان سوز فتنے کھلے عام اپنا جال پھیلائے ہوئے ہیں۔ ان حالات میں ہماری غیرت ایمانی ہمیں یہ آواز دے رہی ہے، اَيُنْقَصُ الدِّينُ وَأَنَا حَيٌّ۔ تاج ختم نبوت پر کوئی مکار حملہ کرے اور ہم خاموش بیٹھے رہیں، کوئی نبی رحمت کے ناموس رسالت صلی اللہ علیہ وسلم کو مجروح کرنے کی کوشش کرے اور ہمارے کانوں پر جوں تک نہ رینگے، یہ علماء حق کا کبھی شعار نہیں رہا ہے۔ ہمارے کاندھوں پر وراثت نبوی کا بار گراں ہے، ہم رسول اللہ کے نائبین کہلاتے ہیں۔ دنیا کی آسائشیں سب ختم ہو جانے والی ہیں، ہمارے لیے معاش اصل نہیں ہے۔ ہم خدائے واحد کے دین کے علم بردار اور خاتم الانبیاء کی نبوت اور شریعت کے پاسدار ہیں۔ ہمارے اکابر نے نہایت کٹھن حالات میں سر سے کفن باندھ کر عقیدہ ختم نبوت کی حفاظت کی ہے۔ ہم انہی کے نام لیوا ہیں، بلکہ انہی کے نام کی روٹیاں توڑتے ہیں، لہٰذا ہمارا جذبہ ایمانی اور غیرت دینی ہمیشہ بیدار اور زندہ رہنا چاہیے۔ بے شک ہدایت صرف اللہ کے ہاتھ میں ہے، مگر ایمان عطا ہونے کے بعد اس کی حفاظت اور تقویت کے اسباب و وسائل اپنانے اور اپنے متعلقین کے ایمان کی فکر کرنا ہم سب کی ذمہ داری ہے، جس کا کل روز محشر ہم سے سوال ہوگا۔ ایمان کے لٹیروں کے پھیل جانے کے بعد کسی علاقے میں یہ کہہ کر کہ فتنوں کا تذکرہ کرنے سے فتنوں کا پرچار ہوگا اور فتنے بڑھیں گے، یہ بڑی ناعاقبت اندیشی اور تساہل اور مداہنت کی بات ہوگی، اس لیے کہ اس وقت ملک کا شاید ہی کوئی حصہ ان فتنوں سے محفوظ ہو۔ اگر فتنوں کا ذکر بھی نہ کیا جائے تو عقیدہ ختم نبوت سمجھانا تو ہم سب کی منصبی ذمہ داری ہے، اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی پیشن گوئیاں اس لیے نہیں ہوتی کہ ہم انہیں پڑھ کر تماشائی بنے رہیں کہ یہ تو ہو کر رہے گا، بلکہ پیشن گوئیوں کا مقصود ہی یہ ہوتا ہے کہ ان کی روشنی میں ہم خود کو اور آنے والی نسلوں کو ان تمام فتنوں سے بچائیں اور ان کے ایمان کی فکر کریں۔ فتنے تو یقیناً آئیں گے، مگر ہمیں ان فتنوں سے بچانے کے لیے ہمارے اور ہماری نسلوں کے ایمان کی فکر کرنا از حد ضروری ہے۔ یا ایھا الذین آمنوا قوا انفسکم واہلیکم نارا میں اسی کا درس دیا گیا ہے۔ اسی تناظر میں پوری قوت کے ساتھ یہ گزارش ہے کہ ہم سب اپنے مکاتب اور مدارس، اسکول اور کالج، مرد و خواتین کے اداروں اور اپنے اپنے میدان عمل میں، نیز اپنے گھروں میں بوڑھوں، جوانوں اور بچوں کے درمیان عقائد کی تعلیم کو خوب عام کرے۔ اہل علم کے اور دیندار گھرانوں میں بھی فضائل اور آداب کے ساتھ عقائد، ایمانیات کی تعلیم ضرور کی جائے۔ حفاظ کرام، ائمہ مساجد اور علماء کرام کے درمیان تربیتی پروگرام کیے جائے تاکہ انہیں اپنے عقائد پر مکمل انشراح اور مضبوطی حاصل ہو اور وہ ان فتنوں کا تعاقب کر سکے۔ حالات یہ بتا رہے ہیں کہ اب کسی گھرانے یا طبقے کا بظاہر کوئی استثناء مشکل ہو رہا ہے کہ یہ اطمینان کر لیا جائے کہ یہ لوگ فتنوں سے محفوظ ہو جائیں گے۔ دن بدن پیش آنے والے حالات نے ہر ایک کے لیے فکر مندی کا درس اور عبرت کا سامان مہیا کیا ہے، لہٰذا آج سے یہ عہد کر کے اٹھے کہ ہمیں اپنے اور اپنی نسلوں کے ایمان کی فکر کرنی ہے اور اسی ایمان پر ہی جینا اور مرنا ہے انشاءاللہ۔ میرا یہ پیغام اہل بہار کے لیے خصوصاً اور پورے ہندوستان کے لیے عموماً، بلکہ اس سے آگے بڑھ کر پورے عالم میں جہاں کہیں مسلمان اور خوشہ چینان دارالعلوم وابستگان دیوبند موجود ہیں، ان سب کے لیے ہے۔ امید ہے کہ آپ حضرات خاتم الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم کی اس عظیم دین کی حفاظت کے لیے پوری قوت کے ساتھ کھڑے ہوں گے، اپنے نبی کا درد اپنے سینوں میں پیدا کریں گے اور عقیدہ ختم نبوت کے تحفظ کے علم بردار بنیں گے انشاءاللہ۔ اللہ تعالی ہم سب کی مدد فرمائے اور خاتم الانبیاء علیہ السلام کے دین کا
सच्चा मुहाफिज बनाए। आमीन। फ़क़त वस्सलाम। हज़रत मौलाना अबुल कासिम नौमानी साहिब दामत बरकातुहुम, मोहतमिम व शेखुल हदीस दारुल उलूम देवबंद। जी हाँ नाज़रीन किराम, इस वक्त हमारे मुल्क हिंदुस्तान के मुख्तलिफ मकामात पर फितने शकीलियत बड़ी तेजी के साथ फैल रहा है और पढ़े लिखे लोग इससे मुतासिर होकर अपने ईमान को खराब कर रहे हैं। लिहाजा इस फितने से खुद को भी बचाने की जरूरत है और अपनी नस्लों के ईमान को भी बचाने की अशद जरूरत है। अगर कोई नाज़रीन किराम, अगर आप भी हजरत मोहतमिम साहिब के इस पैगाम को हासिल करना चाहते हैं तो आप स्क्रीन पर दिए गए नंबर पर व्हाट्सएप पर मैसेज कीजिए, इंशाअल्लाह आप तक ये पैगाम पहुंचा दिया जाएगा।